बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। जैसे मज़ेदार आप लोग हो वैसे मज़े के आपके सवाल होते हैं। हर उम्र का चूँकि मेवा अलग अलग होता है तो हर उम्र के सवाल भी अलग अलग होते हैं। आज ये वाले सवाल सारे आलमोस्ट माओं के या उन बहनों के हैं कि जिनके बच्चे बड़े हो रहे हैं, और उन्होंने अक्सर ने ये पूछा है कि जो अपने नेकेड टेस्ट बताए या बज़ाहिर नंगी आँख से हम उसको देखते हैं तो ये किस उम्र में करना चाहिए। सारा यूनुस ने कहा कि मेरा बेटा जो है 10 साल का है और उसकी बहुत लूज़ पैंट है और वो भी नीचे गिर जाती है, उसमें बचपना भी बहुत है। बीवी अभी बचपना नहीं होगा तो कब होगा, अभी 2 साल इंतज़ार करें। ऑलमोस्ट 12 साल से 18 साल का जो एज का वक्त होता है इसको हम टीन एज कहते हैं। स्वीट एज होती है, आवाज़ इसी में बदलती है। बच्चे के आमतौर पे यहाँ पे हल्की हल्की मसें भीगती हैं, ये जो जगह है लाइट सी ब्लैक होने लगती है। उसमें पूरे बाल अभी नहीं आ रहे होते, लेकिन ये सिम्टम होता है कि अब उसके जिस्म पे बाल आने लग जाएंगे और जो उसके हार्मोन का सर्कल है वो नॉर्मल चल रहा है। इफ्तिखार साहब ने पूछा है कि सर आप सलामत रहें, आपसे पूछना ये था कि लड़कों की आवाज़ और बाल निकलने की उम्र क्या है। जी बेटा, ये वही उम्र है जो टीन एज के दरमियान होती है। बहुत कम होते हैं जो उससे पहले किसी का आए, 12 से पहले आमतौर पे होता नहीं है। और यह मलिक विकी नाम है इनका। आपने कहा बहुत अच्छी टिप्स दी हैं, बदकिस्मती से हमारे में इतनी होशियारी और समझदारी नहीं है। देखें, इसीलिए तो हम आपसे बात करते हैं ताकि होशियारी और समझदारी थोड़ी थोड़ी ट्रांसफ़र भी होती जाए ना, ताकि आप कल आप अपनी नस्ल को वो ट्रांसफ़र कर सकें। अतिया राजा ने कहा सर अगर ये चीज़ें शौहर में पाई जाएँ तो क्या करें। फिर तो सब्र करें, उसका इलाज कराएं, चूँकि इलाज के बाद ही वो नॉर्मल हो सकेगा। और मोहम्मद अली ने कहा कि सर यू आर नाइस पर्सन एंड आई रियली अप्रिशिएट योर नॉलेज। इट्स सो नाइस ऑफ यू मोहम्मद अली। शहनाज ने लिखा है कि गुड टॉपिक, आई हैव नो सन नो ब्रदर बट इट इज़ अ गुड लर्निंग टू सेलेक्ट फ्यूचर सन इन लॉ। थैंक यू वेरी मच सर, ऑलवेज वेलकम। और रॉ इमरान ने कहा कि सर मेरी उम्र 26 साल है लेकिन मैं बहुत कमज़ोर हूँ, क्या मैं जिम ज्वाइन कर सकता हूँ? चूँकि मेरी हाइट 5 फीट और 10 इंचज़ है। तो इसमें बेटा हाइट तो आपकी बहुत अच्छी है और अलबत्ता जिम जाने से आपकी सेहत का हाल बहुत अच्छा नहीं होगा। अभी आपकी जो उपाय है, आपका जो हल है इस ख़राबी का, वो आपका फूड है। बेहतर है आप किसी न्यूट्रिशनिस्ट से रब्ता करें और अपने लिए अगले 3-4 माह में डट के अपने फूड हैबिट्स को ठीक करें। होपफुली जो जो चीज़ें कमी हैं आपकी, ये मैं आपको देखे बिना नहीं बता सकता। तो ये डॉक्टर साहब से मिलें, डॉक्टर साहब से मिलें जो आपके करीब, उनसे मिल लें। यानी आम MBBS डॉक्टर की बात नहीं कर रहा मैं, न्यूट्रिशनिस्ट की बात कर रहा हूँ जो माहिर ग़िज़ाइयत हों, उनसे इलाज करवाएं। आपके मेडिसिन खाने से बच जाएंगे। बहुत सारे लोग हैं उनको मेडिसिन पचती नहीं है, उसके साइड इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं। तो बेहतर है जो अल्लाह ने चीज़ें पैदा की हैं हम उन्हीं से ठीक हो। अच्छा जी, ईशा ने कहा कि सर मेरी उम्र 30 साल है और मेरे माशाल्लाह 13 बच्चे हैं। वाकई मतलब कहीं ऐसा तो नहीं है कि कोई फिगर आगे पीछे हो गया हो। अल्लाह उन सबको ज़िंदगी दे और उनके अच्छे वक्त करे, आपके भी वक्त अच्छे करे। इन्होंने कहा कि मेरी जब शादी हुई तो इस तरह की मालूमात का कोई तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। ये बिल्कुल सही है। जैसे जैसे वक्त गुजरता है, पहले ये मालूमात होती थी, रिटन नहीं होती थी, पर दादियों माओं के पास होती ज़रूर थी और वो हमेशा इन चीज़ों को मेजर भी करती थी और उनका हल भी निकालती थी, उनकी खुराक बदल देती थी, बढ़ा देती थी। ये जितने नुस्खे टोटके हैं ये वहीं से आए हैं। हमारी इसे जो बैक टू बेसिक्स जाएँ तो वहाँ पे मौजूद हैं। अच्छा जी, आज का जो मौजू है वो है कि अगर आपकी दोस्त या आपका दोस्त आपको इग्नोर करने लगे और आपको कभी ब्लॉक कर दे, कभी अनब्लॉक कर दे, कभी आपके किसी तोहफे को कबूल कर ले, कभी रिजेक्ट कर दे, दूसरों के सामने आपको डिसग्रेस करने लगे, किसी और को प्रेफरेंस देने लगे, तो फिर क्या करना चाहिए? मुझसे जिन जिन बच्चों ने ये पूछा, चूँकि बड़े थे, ये कॉलेज गोइंग थे और यूनिवर्सिटी गोइंग थे, इनफैक्ट ये इस तरह की बचगाना दोस्तियाँ तो स्कूल में होती हैं, बड़ी उम्र में आके इस तरह की दोस्तियाँ नहीं होती, या इंसान अपने प्रेफरेंसेस बदल लेता है। जो बात मुझे समझ आती है कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, ज़ाहिर है हमारी ज़हनी साख्त में बेहतरी होती है, हमें लोगों का समझ आने लगता है। अच्छा, ये जो उम्र है ये इज़्ज़त कमाने और पाने के रास्ते पे, लैडर पे चढ़ने की है। हम तालीम हासिल कर रहे होते, अभी हमारे पास जॉब नहीं होती,
ہم اپنے آپ کو گرو کر رہے ہوتے ہیں, گروم کر رہے ہوتے ہیں, چونکہ ہمیں رشتوں میں جانا ہوتا ہے. ہم اپنے تعلقات اللہ سے بہتر کر رہے ہوتے ہیں تاکہ اسپریچولی ہم کمزور نہ ہو جائیں. تو فزیکلی بھی ہم اپنے بارے میں غور کر رہے ہوتے ہیں, سوشلی بھی ہمیں اپنی رسپیکٹ اور اپنا اورا عزیز ہوتا ہے تاکہ آنے والے دن ہمارے لیے ایک مضبوط بنیاد بن جائیں لمبی عمر گزارنے کے لیے. اس بیچ میں اگر کوئی مسلسل آپ کو تکلیف دینے کا باعث بن رہا ہو, لائک لڑکے اور لڑکے کی دوستی, یہ یاد رکھیے گا اٹس سو رسکی. آپ کو اس کی شکل پسند ہے, اس کا جسم پسند ہے, اس کی آواز پسند ہے, اس کا خاندان پسند ہے, واٹس ایور دیر از اے ریزن. اگر لڑکا اور لڑکا ان دونوں کی دوستی جتنی بڑھے گی, اس کے کندھے پہ آپ کا ہاتھ جائے گا, تو آپ بالآخر گناہ کی حالت میں چلے جاؤ گے. آپ اپنے آپ کو روک نہیں پاؤ گے. جس چیز سے فقہ منع کرتی ہے, شریعت منع کرتی ہے, بڑے لوگ منع کرتے ہیں. دیکھیں یورپ میں تو معاملہ یہ ہے کہ اگر کوئی کسی کے کندھے پہ ہاتھ رکھ دے تو لوگ اس کا رستہ چھوڑ دیتے ہیں. ہی از اے گے, بوتھ آر گیز. گیز کو ہمارے ہاں گالی مانا جاتا ہے, ہم تو اب گیز ایسے کہہ دیتے ہیں, لیکن اس کے لیے پنجابی میں جو لفظ ہے وہ انتہائی شرمناک ہے. اگر کسی کے بارے میں پتہ چل جائے محلے میں, گاؤں میں کہ یہ ویسا ہے, تو آپ سوچئے لوگ اس کے ساتھ اس کے سائے سے بھی ڈرتے ہیں. اور وہ ایک غلیظ کریکٹر کے طور پہ, اب اس نے کسی اور کو توجہ دے دی اور آپ سے کم ہو گیا, تو ایک تو اللہ کا شکر کرے کہ آپ اس بدنامی سے اور رسوائی سے بچ جائیں گے. ادروائز جب آپ جتنا قریب ہوتے جائیں گے, دیکھیں دوستی ہو یا تعلق ہو, حد میں اچھا لگتا ہے. حد سے زیادہ تو میٹھا بھی زہر بن جاتا ہے. حد سے زیادہ نمک مرچ بھی اللہ معاف کرے آپ کا حشر کر دیتے ہیں. جو بھی چیز ہو توازن کے ساتھ اچھی لگتی ہے. دوستیاں اور تعلق یہ بنیں گے آپ کے رشتے, ان کے ساتھ کر لیجئے گا. ابھی وہ لڑکا کسی اور کا, آپ کے پاس تو وضاحت نہیں ہوگی اس کے ساتھ بیٹھنے اٹھنے کی, بار بار کہیں جانے کی, لیٹ ہو گئے, صبح ہو گئے. ایون آپ کی ماں کو پتہ چلے کہ تم ہر وقت فلاں کے ساتھ رہتے ہو تو وہ آپ سے پوچھے گی, محلے والے پوچھیں گے, جس ادارے میں بیٹھتے ہو وہاں لوگ پوچھیں گے. لوگ ایک منٹ نہیں لگاتے آپ کے بارے میں رائے قائم کرنے میں, اور آپ کے جسچرز اور پوسچر. اور اگر آپ اس کی دوری پہ رو رہے ہو اور آپ کو اس کا دور جانا برا لگ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے یہ نارمل چیز نہیں ہے. نارمل چیز تو ہم انسان آپس میں ملتے ہیں, ایک انفیچویشن ہوتی ہے, تعلق بنتا ہے, مل گیا تو ٹھیک ہے بسم اللہ, نہ ہے تو مرنے والے تھوڑی ہو جاتے ہیں کہ بیٹھ کے رونے لگ جائیں, ہائے میں اس کے بنا جی نہیں سکتا یا جی نہیں سکتی. دونوں صورتوں میں یہ پرابلم ہوتا ہے. آپ ادھر لیسبین میں چلے جاتے ہو, ادھر گیز میں چلے جاتے ہو, ایمان بھی جاتا ہے, صحت بھی جاتی ہے, عزت بھی جاتی ہے. دوستی لڑکی سے ہو یا لڑکے سے ایک توازن میں رکھنی چاہیے. اور اس بات میں سب سے زیادہ دھیان آپ کی ماؤں کو رکھنا, یہ ابے لوگ نہیں کر سکتے, ماؤں کو رکھنا چاہیے کہ آپ کس سے ملتے جلتے ہو, کس کے فون آتے ہیں, اس کا خاندان کیسا ہے. اگر اس کا خاندان اچھا نہیں ہے تو ظاہر ہے وہ بھی اچھا نہیں ہوگا. اگر کوئی آپ کو بلاک کر رہا ہے تو بسم اللہ کر کے آپ بھی بلاک کر دیجئے. ہاں اگر آپ نے, چونکہ ایسے بچے, میرا تجربہ یہ ہے کہ سمجھانے سے مانتے نہیں ہیں, تو میں ایسے کہتا ہوں پھر جا کے بیٹا سوالی بن کے ٹھیکرا لے کے اس کے دروازے کے باہر بیٹھ جاؤ اور اس سے محبت کی بھیک مانگا کرو. یہ محبت کیسی ہوتی ہے جو بھیک میں مانگنی پڑے؟ محبت تو اعزاز کی طرح لینے کی چیز ہوتی ہے. محبت تو آپ کی عزت افزائی ہوتی ہے. محبت آپ کا طاقت ہوتی ہے, آپ کا مان ہوتی ہے. محبت آپ کی کمزوری بن جائے, جگہ جگہ آپ اس کی وجہ سے بے عزت ہونے لگ جائیں, لوگ آپ پہ انگلیاں اٹھانے لگ جائیں اور آپ کو شرمساری ہونے لگ جائے اور آپ کو اکیلے بیٹھ کے رونا آئے, تو یہ اچھا نہیں ہے. دس از ناٹ گڈ. یہ شرعی طور پہ بھی اچھا نہیں ہے, معاشی طور پہ بھی اچھا نہیں ہے, سماجی طور پہ بھی اچھا نہیں ہے, اور ذاتی طور پہ تو کسی طور پہ اچھا نہیں ہے. ایسے بچے اور بچیوں کے میں نے زندگیاں, کریئر برباد ہوتے دیکھے ہیں, کیونکہ سمجھانے والا کوئی نہیں ہوتا, ان کے ہاتھ پکڑ کے وہاں سے اٹھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا کہ اب تمہیں یہاں گرانے کے بعد کوئی اٹھانے نہیں آئے گا. آپ لوگ سلامت رہو, اچھے دوستوں کے ساتھ, اچھی دوستیوں کے ساتھ, جو آپ کو عزت کے ساتھ, جو آپ کو اعزاز کے ساتھ ملیں. منتیں کر کر کے, مانگ مانگ کے, آنسوؤں سے نہ ان کا انتظار کرنا پڑے اور نہ ان کو مانگنا پڑے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.